लेकिन ब्लैकबेरी है, मेरे पास नहीं है, बड़ी सेफ जगह पे है. अगर लोग चाहते हैं, आजकल आपको पता है भी वैसे वीडियोस का ऑडियोस का ज़माना. लोग वो कह रहे थे कि दूसरी किताब, पहली किताब तो पढ़ते नहीं है. आजकल इदारिया आपके पढ़ते नहीं हैं. हमने देखा है पॉलिटिकल लीडर्स को इदारिये इधर हटा के और व्हाट्सएप पे वापस जाते हुए. तो आई थिंक कि अगर लोग चाह रहे हैं कि मतलब एक किताब से नहीं रजे, तो वो ब्लैकबेरी है, बड़ी महफूज मकाम पे है, किसी फैमिली मेम्बर के पास नहीं है. मैंने कहा बड़ी महफूज जगह पे है, महफूज हाथों में है. मैं रहूं ना रहूं, ब्लैकबेरी रहेगा. आपकी न्यूज़ आर्टिकल से मुझे पता चल रहा है कि ऐसी कोई बात है. पहले भी किताब को पब्लिसिटी पीटीआई ही के कुछ गुलकार, कुछ अदाकारों ने दी थी. तो अगर वो मज़ीद पब्लिसिटी देना चाहते हैं तो सौ बिस्मिल्लाह. मैंने आज dawn.com पे पढ़ा है और कल किसी का मैसेज आया था किसी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट का. तो मैं क्या कह सकती हूँ अब. अगर वो चाह रहे हैं मज़ीद पब्लिसिटी देना, तो मैंने तो कभी आई विल नेवर से नो टू फ्री पब्लिसिटी. और दूसरा जो आपका सवाल है कि आपको दिख रहा है कि मैं पॉलिटिक्स कर रही हूँ, मेरा ख्याल है ये तो तब भी दिख रहा था जब मैं बनीगाला में शामी कबाब बना रही थी और बाहर नहीं निकली थी. लेकिन आई थिंक कि ये कोई इतनी गलत बात नहीं है. मैं समझती हूँ कि हम सबको पॉलिटिक्स करनी चाहिए. और आई सपोज आई एम अ वेरी पॉलिटिकल पर्सन, और मैं समझती हूँ कि इसमें कोई गलत बात भी नहीं. और ये भी एक्टिव पॉलिटिक्स है जो मैं कर रही हूँ. लेकिन अगर आपका सवाल ये है कि क्या पार्टी पॉलिटिक्स और इलेक्टोरल पॉलिटिक्स, हो यस, आई वुड नेवर से नो. लेकिन मेरे लिए भी वही मसले हैं जो कि आपके मसले हैं कि वोट कहाँ डालें. जब आपको यही ना पता हो कि कौन सी सियासी जमात किस इशू के लिए खड़ी है, किस नज़रिए पे खड़ी है, जब मुझको ये ना पता हो कि क्या ये लेफ़्ट की जमात है या ये राइट की जमात है या ये पार्टी है, तो मैं वोट डालने पे जब इतनी कंफ्यूज्ड हूँ, जो कि आई एम श्योर आप भी होंगे, तो फिर वो सियासी जमात कौन सी ज्वाइन की जाए उसमें मुझे कोई फ़र्क नहीं नज़र आ रहा. बहुत से लोग समझ रहे हैं कि क्योंकि जो राइट की जमात थी वो ज़्यादा सेक्युलर दिख रही है और जो ज़रा सेक्युलर जमात थी वो इतनी सेक्युलर नहीं दिख रही. तो मसला यही है कि नज़रियात का कोई फुकदान पहले भी था लेकिन अब तो बहुत ही मुश्किल हो गया है. तो आई थिंक कि द आंसर, अ वेरी क्लियर आंसर वुड बी कि जहाँ से बेहतर ऑफर आएगी उस सियासी जमात में आप देखेंगे, और जब बेहतर ऑफर आएगी तब आप देखेंगे. वो कल भी हो सकता है, वो अगले 10 साल के बाद भी हो सकता है. जी, ये जब लोग कहते हैं ना दो छोटे छोटे सवाल हैं, दो छोटे छोटे सवाल, तारुफ भी करवाते नहीं. दोनों खतरनाक है. दो सवाल भी खतरनाक है, दोनों नाम भी खतरनाक है. वो जो इशारा है वो उधर बैठा हुआ है, कोने में दुबक के बैठा हुआ है. पहले भी जी जिनको हमने भाई बनाया था उनकी वजह से हमें परेशानी उठानी पड़ी है. आज भी एक भाई ने मुझे बुलाया था कराची प्रेस क्लब, तो ये बैठा हुआ है आपको, ये जिसको कहते हैं इनविजिबल हैंड, ये है वो, ये जो मेरा भी भाई है. आपको पता है पाकिस्तान में ख़वातीन का अलमिया ये है कि जहाँ भी रिश्ते जोड़ते हैं, चाहे शादी करें या भाई बनाएं, उधर ही से ज़्यादा मसले बनते हैं. इनसे पूछें इनको किसने इशारा दिया था कि मेरे पीछे पड़े हुए पिछले 3 साल से कि आपने कराची प्रेस क्लब का दौरा करना है. नहीं, ये अल्लाह की तरफ से है जी. आज का हमारा ट्रिप बहुत पहले से प्लान था और टाइमिंग भी प्लान थी, क्योंकि 3 बजे की बुलेटिन का हमने. अल्हम्दुलिल्लाह जी, मेरी किताब का हर पेज ही पढ़ने से ताल्लुक़ रखता है. और मेरा ख्याल था कि मेरी वफ़ात के बाद, शायद 20 साल बाद, शायद लोग याद करें कि ये पढ़ना चाहिए था. मुझे पता नहीं था कि 20 दिन 20 हफ्तों में लोग खुद इतना ज़्यादा इंटरेस्ट. हाँ जी, मज़े की बात ये है कि जो लोग ये चाहते थे कि ये किताब पाकिस्तान में ना आए और पब्लिश ना हो, और चाहते थे कि इलेक्शन से बहुत पहले ये ख़त्म हो जाए, कि इलेक्शंस ना इफ़ेक्ट हों, उन्होंने कितने साल हो गए, 4 साल हो गए हैं जी. इट्स एवरग्रीन, इट्स नॉट हैड अ शेल्फ लाइफ. तो मैं शुक्रगुजार हूँ, तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ.
से है। मैडम सवाल से पहले आपसे माजरत कर लेता हूँ, आपके बहुत सारे चाहने वाले ये कहते हैं कि आपने मियां बीवी के रिश्ते को पामाल किया, आपने किताब लिख के एक ऐसी बहस छेड़ दी जो इस माशरे में शायद नहीं होनी चाहिए, और आपके जो एक्स हस्बैंड है यानी कि इमरान खान साहब, उन्होंने कभी भी आपकी बुराई नहीं की। क्या आप समझती हैं आपने ऐसा ही किया? पहली बात ये है कि अगर कोई तनकीद कर रहा है तो वो फिर चाहने वाले तो नहीं हो सकते, क्योंकि हम तो बिलीव करते हैं कि तंजिया चाहने वाले। जी मैं समझ रही हूँ, पर मैं वजाहत कर रही हूँ क्योंकि आपको पता है पहले मेरी अंग्रेज़ी नहीं लोगों को समझ आती थी। आप कह रहे हैं कि दूसरी किताब कब लिखेंगे, पहली वाली तो पूरे पढ़ लें। तो अभी सुना है कि अब काफ़ी मुताला 4 साल के बाद हो रहा है, तो अगर यही तो 4 साल के बाद मेरा ख्याल है मैं आई एम अ वेरी लेज़ी पर्सन, पहले भी बड़ी देर लगी किताब लिखने में। तो मेरी कहानी मेरे ज़बानी ही सुनानी चाहिए थी और मैंने जिस नीयत से लिखी, बाकी यू आर फ्री टू जज, लेकिन मैंने इस नीयत से लिखी कि जो मेरे साथ हुआ है, मैं एक्चुअली बिलीव करती हूँ बहुत सी हादसात हुए हैं मेरी साथ ज़िंदगी में, और मेरा ख्याल है कि बहुत सी ख़वातीन ऐसी हैं जिन्होंने जब किताब पढ़ी है या पढ़ेंगी तो वो ये महसूस करेंगी कि उनकी, और बहुत से मर्द हजरात ने मुझे कांटेक्ट किया और उन्होंने कहा है कि सारी हादसात तो नहीं हुए लेकिन ये एक बात हमारे साथ ज़रूर हुई है, या मेरी माँ के साथ हुई, या मेरी बहन के साथ हुई, मेरी दोस्त के साथ हुई। क्योंकि जो वाक़यात मैंने लिखे हैं वो लिखने ज़रूरी थे, वो बातें उनकी निशानदेही करनी ज़रूरी थी, और मैं ये समझती हूँ कि ये रेहाम खान ही लिख सकती थी। उसकी वजह यह है कि बहुत सी ख़वातीन ने मुझे ये कहा, मैं आपको कोट अनकोट एक खातून का मैसेज बता रही हूँ, ब्यूरोक्रेट की वो वाइफ हैं, और उन्होंने मुझे कहा कि रेहाम, जब मैं सफ़ा पलटती थी तो हमारी जो आवाज़ निकल नहीं सकी वो आवाज़ सुनाई देती थी। देखिए मेरे ऊपर वो कंट्रोल नहीं है, मैं ना पहले कभी किसी की पपेट थी ना आज किसी की पपेट हूँ, तो मेरे ऊपर वो मसाइल नहीं हैं जो अगर कोई और बच्ची लिखे, उसकी सास होगी, उसका ससुर होगा, उसका देवर होगा, उसका हस्बैंड होगा, उसका कोई बॉयफ्रेंड होगा, उसका बेटा उसको रोकेगा। ख़वातीन के जो मसाइल हैं, जो मैंने बात लिखी, जो मेरे साथ हुआ, ये बहुत से लोगों के साथ होता है, शायद इस लेवल पे नहीं होता। इट्स अ हायर प्लेटफॉर्म, इट्स अ पब्लिक प्रोफाइल। ये बात मैं समझती हूँ करनी बहुत ज़रूरी थी। मैंने इस नीयत से लिखी कि जब मैं चली जाऊँ तो मेरे बच्चे भी पढ़ लें, ख़वातीन पढ़ लें, आप लोग पढ़ लें। मैंने वोटिंग ट्रेंड्स के बारे में लिखा है, अपनी गलतियाँ लिखी हैं, बताया है कि क्यों हादसात हुए, और मैंने ये माना है कि जो हादसात भी हुए वो मेरी अपनी एरर ऑफ जजमेंट की वजह से हुई, लेकिन आई स्टिल हैव नो रिग्रेट्स बिकॉज ये भी एक लर्निंग एक्सपीरियंस। तो मैं आपका सवाल इन नट शेल के नहीं, आई डोंट हैव एनी रिग्रेट्स, आई थिंक आई डिड द राइट थिंग, एंड आई थिंक कि मेरी वजह से लोगों को बहुत हिम्मत मिली है, थोड़ी सी और हिम्मत की भी ज़रूरत है। अब आप देख रहे हैं और भी लोग किताबें लिखने की बात कर रहे हैं, ऐसा मुमकिन था जी। देखिए बात यह है कि अगर ये दोनों सियासी जमातें जो कि पीडीएम की बड़ी सियासी जमातों की बात कर रही हूँ एंड ऑल्सो JUIF जो प्रेजेंस की बात कर रही हूँ, अगर इनको जो एतराज़ात हैं, यानी कि ये चोर रास्ते से हुकूमत आई है, कहते हैं सिलेक्टेड है, तो अगर मैं इनकी जगह होती तो पार्लियामेंट में ना बैठती, मैं बॉयकॉट करती। क्योंकि अगर आप किसी पार्लियामेंट को मान ही नहीं रहे, आप कह रहे हैं कि रिगिंग हुई है, आप कह रहे हैं कि जी आपका हक मारा गया है, तो फिर आपको पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं बनना चाहिए था। जब आप पार्लियामेंट के हिस्सा बन गए तो आपको फिर पार्लियामेंट के फ्लोर पे जहां आपको इम्यूनिटी मिलती है वहां इन चीज़ों के बारे में बात करनी चाहिए। आप भी जानती हैं, मैं भी जानती हूँ कि अगर हम बाहर कोई बात करेंगे तो FIR कोर्ट नोटिस डाले, हमें ये फेस करने पड़ते हैं। एक पॉलिटिशियन को, इलेक्टेड मेंबर ऑफ असेंबली को, जो पार्लियामेंट में बैठा है, सेनेट में बैठा है, नेशनल असेंबली पे बैठा है, बजट के सेशन में बजट पे बात करनी चाहिए, CPEC के सेशन में बैठ के बात करनी चाहिए। ये कह देना कि हमें चेयरमैन साहब ने बताया नहीं इज़ नॉट एन एक्सक्यूज। तो लॉन्ग मार्च बहुत अच्छी बात है, करें आप, क्योंकि यू हैव टू शो योर पावर, लेकिन आई थिंक कि नो कॉन्फिडेंस मोशन इस परफेक्टली पार्लियामेंट्री नॉर्म्स के मुताबिक है और उसको परसू करना चाहिए। अगर आप कह रहे हैं, बार बार कह रहे हैं, हम कह रहे हैं, आप कह रहे हैं, PMLN कह रही है, PPP कह रही है, JUIF कह रही है, बट पर्टिकुलरली PPP और PMLN क्योंकि उनकी प्रेजेंस है, आप कह रहे हैं कि आपको इस
प्राइम मिनिस्टर में कॉन्फिडेंस नहीं है, आप कह रहे हैं इस प्राइम मिनिस्टर की वजह से महंगाई है, आप कह रहे हैं इस प्राइम मिनिस्टर की वजह से प्रॉब्लम है, तो फिर लीडर ऑफ द हाउस के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस बनती है, किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं? क्रिसमस का इंतजार कर रहे हैं? मुझे तो नहीं समझ आती। तो लॉन्ग मार्च करें लेकिन नो कॉन्फिडेंस करें। मेरा नाम न्यायतल याना है, दुनिया न्यूज़ से मेरा ताल्लुक है। मैडम, आपने इब्तिदा में कहा कि जर्नलिस्ट जो है ट्रू स्टोरी के पीछे आता है, तो आप ट्रू स्टोरी के लिए आपने इमरान खान से शादी की और वो अपनी किताब में उस पूरी स्टोरी को आपने हाईलाइट किया। दूसरा मेरा सवाल ये है कि बहसीयत मिसेस इमरान खान, क्या आपकी मौजूदा खातून अव्वल से कभी मुलाकात हुई, बनीगाला में हुई हो या पाकिस्तान या कहीं और? पहला सवाल आपका बहुत अच्छा है, एंड आई थिंक देयर इज प्रॉबली अ लिटिल बिट इन दैट, यू नो, क्योंकि जर्नलिस्ट जो होता है ना, वो जब न्यूज़ वन ज्वाइन किया तो हमारे एक कैमरामैन भाई थे, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, उनकी डेथ हो गई है, तो उन्होंने मुझे कहा कि आप बीबीसी की नौकरी सीनियर ब्रॉडकास्ट जर्नलिस्ट रिज़ाइन करके आई हैं, आपको किसी वालिदैन की कोई बद्दुआ लगी है? तो कहते हैं यहाँ तो वो आते हैं जिनको किसी के वालिदैन की बद्दुआ लगती है। तो आई थिंक अच्छा, नहीं, एक मिनट, मुझे सवाल का जवाब, तो मुझे आपका सवाल दिलचस्प भी लगा है, और आई थिंक देयर माइट हैव बीन अ लिटिल बिट ऑफ दैट इन इट, कि पता तो करें कि एक्चुअली कहानी क्या है। पर आई थिंक कि जर्नलिस्ट जो होता है ना, वो क्यूरोसिटी किल्ड द कैट, एंड आई सपोज इन माई केस इट इज़ जेन्युइनली ट्रू। एंड आई ऑल्सो थिंक कि कुछ ये बात भी है कि जब ट्रू स्टोरी के पीछे आप जाते हैं तो आपको पता है फिर जर्नलिस्ट के साथ क्या होता है, फिर होता है वो सब कुछ। तो मेरे साथ भी इसी किस्म का आप समझे कि एक हादसा या एक साल का एक इंटेंसिव कोर्स हुआ है, इंटरनेशनल रिलेशंस की PhD है आई थिंक। तो बट आई डू थिंक कि जब इंसान बहुत क्यूरियस होता है, आई ऑल्सो बिलीव कि जो सहाफ़ी बरादरी है हमारी, और सियासी बरादरी भी है, और मैंने ये ऑफ रिकॉर्ड लोगों को बिठा के गिले किए हैं जिनको मुझसे बहुत ज़्यादा पता था। सच ये है कि मुझे एक्चुअली PTI का बहुत कम पता था पाकिस्तान आने से पहले, और जो लोग जनरल पब्लिक, जैसे जो लोग, जब मैं कोई बात करती हूँ तो क्यों उस पर शक करते हैं, क्यों हमारी जो पब्लिक है वो एक्चुअली काफ़ी मासूम है, और लाहौर का जो एक, लाहौर टू इस्लामाबाद, ये जो एलीट, सो कॉल्ड एलीट है, उसके बारे में आम पब्लिक जो है नहीं जानती, क्योंकि उनके लिविंग स्टाइल्स के साथ इनके लिविंग स्टाइल्स तो आप सोच ही नहीं सकते। तो आई डू एक्चुअली बिलीव कि बहुत से लोगों को नहीं पता होता, और मुझे भी वाकई बहुत सी चीज़ों के बारे में वाकई नहीं पता था, और मेरी वाकई आंखें खुल गई अबाउट द होल पॉलिटिकल सिस्टम। आई थिंक आई वाज वेरी नाइव। तो आई थिंक इट्स अ जेन्युइन क्वेश्चन कि शायद देयर वाज अ लिटिल बिट ऑफ इंट्रीग, एंड आई थिंक कि थोड़ा सा ये भी होता है ख़वातीन को कि हम समझते हैं कि हम शादी करके और किसी को बदल लेंगे, ऐसा नहीं होता बच्चों, नेवर वर्क्स लाइक दैट। आपका मैं एक सवाल का जवाब, हाँ नहीं जी, मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई, और जाहिर है कोई भी, मेरा ख्याल है बीवी मुलाकात नहीं करना चाहती, अगर उनको कोई भी ऐसा कोई शक व शुबा हो तो आप समझ सकते हैं कि मेरी क्यों मुलाकात का कोई इश्तियाक भी नहीं होगा। आपका एक सवाल का एक जवाब का सवाल का एक हिस्सा रह गया था, आपने मुझसे कोई सवाल पूछा और उसका मुझे आपने पूछा था, आप तलत हुसैन साहब ने पूछा था, तो उसका जवाब ये है मुख्तसरन कि आई थिंक इट्स, अगर मैं पार्टी की चेयरमैन होती और मेरे पास बहुत से टेलीविज़न होस्ट्स मेरे दोस्त होते, बहुत से मीडिया सेठ बनीगाला में बैठे होते, मेरे घर में बैठे होते, तो मुझे भी शायद ज़रूरत ना पड़ती। लेकिन अगर कोई आपके लिए कहानी और इदारिया लिख सकता है, जब आप इतने पावरफुल पॉलिटिकल लीडर होते हैं तो आपको बोलने की ज़रूरत नहीं आपको। लेकिन इरहाम खान के पास ना कोई पॉलिटिकल पार्टी थी, ना कोई इस किस्म के दोस्त हजरात थे जर्नलिज्म में, तो मेरी जो बात है ना वो खुद ही करनी पड़ती है। दूसरा, मैं ये भी बिलीव करती हूँ कि अपने बैटल्स खुद फाइट करने चाहिए, चाहे आप उसमें जीते हारे। ये थोड़ा सा, फिर मैं असली खान हूँ, मैं सामने से वार करना। आसिफ भाई का क्वेश्चन है जी। ये मेरा ख्याल है कि ये अब ये तो
अब देखिए, अगर میں نے ویڈیوز کی بات کی تو پھر آپ مجھے کسی اور خاتون ویمن لیڈر کے ساتھ کل شاید سرخی لگا دیں گے کہ میں نہیں چاہتی. لیکن بلیک بیری ہے میرے پاس نہیں ہے, بڑی سیف جگہ پہ ہے. اگر لوگ چاہتے ہیں, آج کل آپ کو پتہ ہے بھی ویسے ویڈیوز کا آڈیوز کا زمانہ, لوگ وہ کہہ رہے تھے کہ دوسری کتاب, پہلی کتاب تو پڑھتے نہیں ہیں. آج کل اداریہ آپ کے پڑھتے نہیں ہیں. ہم نے دیکھا ہے پولیٹیکل لیڈرز کو اداریے ادھر ہٹا کے اور واٹس ایپ پہ واپس جاتے ہوئے. تو آئی تھنک کہ اگر لوگ چاہ رہے ہیں کہ مطلب ایک کتاب سے نہیں رجے, تو وہ بلیک بیری ہے, بڑی محفوظ مقام پہ ہے, کسی فیملی ممبر کے پاس نہیں ہے. میں نے کہا بڑی محفوظ جگہ پہ ہے, محفوظ ہاتھوں میں ہے. میں رہوں نہ رہوں, بلیک بیری رہے گا. بات یہ ہے کہ اگر وہ اسمبلیاں توڑ دیتے ہیں تو یہ تو میرا خیال ہے کہ پرٹیکولرلی جو زیادہ میجورٹی رکھتی ہے پارٹی, اس کے لیے تو بڑی خوشائن بات ہوگی. پی ایم ایل این کی میں بات کر رہی ہوں. اگر اسمبلیاں توڑ دیے جاتی ہیں تو پھر یو وڈ گو ٹوورڈز فریش الیکشنز, اور یہ ایسی چیز ہے جس کو میں بھی ویلکم کروں, اور میرا خیال ہے کہ بڑے میاں صاحب جو ہیں وہ بھی ویلکم کریں. وہ تو ان کی تو ڈیمانڈ ہی یہ ہے, وہ تو چاہیے یہ نہیں رہے. اگر عمران کر بھی دیتے ہیں, آئی تھنک اس کے لیے بڑی ہمت کی ضرورت ہے, اور ہم نے کوئی خاص ہمت ان سے پچھلے 3-4 سال میں دیکھی نہیں. کیونکہ جس میں ہمت ہوتی ہے وہ اس قسم کے, آپ نے محسن بیگ صاحب کی بات کی, ان کے پرانے دوست ہیں, اور یہ جو جس پنے کی آپ بات کریں, انہوں نے تو میرا خیال ہے, میں نے نہیں کلپ غور سے دیکھا, لیکن یہ آپس میں دوستوں کی لڑائی جو ہے وہ کچھ زیادہ اس وجہ سے میرا خیال ہے اس نہج پہ پہنچی ہے, کیونکہ جو سب کو کہتے رہتے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے, گھبرانا نہیں ہے, وہ بہت گھبرا گئے. تو اپنے دوستوں کو انسان زیادہ اچھی طرح سے جانتا ہے, تو وہ شاید ان کو گھبرانے کی وجہ پتہ ہو, اب مجھے نہیں پتہ, لیکن نہ میرا تعلق اس ٹیلی ویژن شو سے, نہ اس چینل سے, نہ محسن بیگ صاحب سے. تو آئی تھنک اٹس ان لائکلی کہ وہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں, لیکن اگر کریں تو 100 بسم اللہ. جی میرا سوال نہیں ہے جی, بلکہ آپ کی طرف سے کسی سے سوال ہے. میں نے ایک سوال کی صورت, کس کی صورت؟ اچھا بسم اللہ. کچھ اپنے دل پہ بھی زخم کھاؤ, کچھ اپنے دل پہ بھی زخم کھاؤ. میرے لہو کی بہار کب تک, واہ, میرے لہو کی بہار کب تک. مجھے سہارا بنانے والوں, مجھے لڑائی گئی تو کیا ہوگا. مجھے سہارا بنانے والوں, میں لڑ کھڑا گئی تو کیا ہوگا. اس کا زبردست. جی آپ نے میرے دل کی بات کی ہے, لیکن بات یہ ہے, آج مجھے ایک سیاستدان کا فون آیا, تو انہوں نے کہا کہ میری طبیعت ناساز ہے. تو میں نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ طبیعت ناساز ہے, میں بول نہیں سکتا. تو میں نے کہا میں ہوں نا جی, آپ کو کس نے کہا کہ آپ بولیں, آپ آرام کریں, آپ کو ہم نے آرام کے لیے اسمبلی میں بھیجا ہے, ہم ہیں, رحام ہے. تو پشتوں میں کہتے ہیں ضلع جوندے ماں, جب تک زندہ ہو نا لڑکھڑانے والی نہیں ہوں. میں نے ان سے جو گزرا ہے ان کو نفرت دی ہے کہ کسی کا آگے بھی زیادہ بہتر ہے, تو مراد سے صاحب کو نفرت بند کیا ہے. دیکھیں آپ ویسے زیادتی کرتے ہیں. دیکھیں ہمارے پرائم منسٹر صاحب جو ہیں, وہ جب ہم کہتے ہیں ان کو سلیکٹڈ, تو ان کی جو فالوئنگ ہے وہ یہ مانتی ہے کہ جی ہم نے ان کو سلیکٹ کیا ہے. مطلب وہ محبت ہے. دیکھیں محبت تو اندھی ہوتی ہے. سلیکٹڈ جو ہے وہ مائنڈ نہیں کرتے یہ کہ ہاں میں سلیکٹڈ ہوں. تو پھر ان کو بھی سلیکشن کا تو حق ہے بھئی. حکومت ان کی, دور ان کا, حکومت ان کی, میں اور آپ
ہم ایسے خامخواہ ہمیں میرا خیال ہے کہ یہ اور بہت ہینڈسم سلیکٹڈ ہے. میں کرتی ہوں اردو میں بھی ٹرانسلیشن ابھی پشتوں میں ان کو وہ کیا کہتے ہیں رجے نہیں ہے, بچار ہے کہ میں نے شرم پردہ پشتوں میں رکھ لیا ہے وہ اس کو اردو میں ٹرانسلیٹ کروں. لیکن دوسرا جو آپ کا میرا خیال ہے کہ یہ بات ہو چکی ہے. تو صفحہ نمبر 273 صفحہ 273 آپ ضرور پڑھیں. اور میں تمام جرنلسٹ سے نہیں دیکھیں بات یہ کہ میں نے 4 سال پہلے کتاب لکھی اور میں نے کتاب اس نظریے سے لکھی کہ میں نے کتاب لکھ دی ہے, اب نہ مجھ سے کوئی انٹرویو لے نہ مجھ سے کوئی سوال پوچھے, جائیں اور کتاب پڑھیں. آپ کو میں مزے کی بات یہ بتاؤں کہ مجھے لگتا ہے کہ جو لوگ احتجاج کریں مجھے لگتا ہے انہوں نے شاید 273 صفحہ نمبر 273 نہیں پڑھا, اور مجھے لگتا ہے اور مجھے پتا ہے کہ آپ نے نہیں پڑھا, مجھے پتا ہے ورنہ آپ یہ سوال ہی نہ پوچھتے مجھ سے. اور میں اس وجہ سے کیونکہ آپ نے 273 بھی نہیں پڑھا یعنی پوری کتاب کا, تو میں نے تو اتنی تو بڑی خواہشات میں کر ہی نہیں رہی. میں تو وہ پرانے زمانے میں کہتے تھے کتاب یوں سے پھونک کر کے بولے, آپ لوگوں نے وہ بھی نہیں کیا. السلام علیکم. تو پھر بھی آپ یہ کریں. دوسرا پہلے والے کا کہ وہ ہم کر چکے ہیں, اٹ از آبویسلی لیگل ایشو, تو اس کے اوپر میں کامنٹ نہیں کروں گی. جی السلام علیکم, میرا نام مانیہ شکیل ہے اور میں نیو نیوز سے تعلق رکھتی ہوں. میرے کوشچن یہ ہے کہ آپ نے ایک سوشل ایکٹیوسٹ کو نوٹس دینے کا کہا تھا, لیگل نوٹس کا, جس پہ ان کا ریئیکشن آیا کہ آپ صرف بلیم گیم کرتی ہیں بلکہ آپ کی کوئی پریکٹیکل اچیومنٹس نہیں ہیں. تو اس پہ آپ نے کوئی ریئیکشن نہیں دیا. وقار زکا کے حوالے سے میں سوال کر رہی ہوں, جس پہ آپ نے لیگل نوٹس دینے کا کہا تھا. سوشل ایکٹیوسٹ He said. I don't know. He said. I'm not aware of this. No. I said کہ نوٹس دینا ہے. یہ یہاں میں آ رہی ہوں تو سارے نوٹس کی باتیں مجھے پتا. ان کا کہنا یہ تھا کہ آپ بلیم گیم پہ زیادہ یقین کرتی ہیں نہ کہ پریکٹیکل اچیومنٹ پہ. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ I don't even know much about him. اور اگر مجھے پتا ہوتا تو شاید میں ان کو I think ان کے بارے میں تو کامنٹ کرنا. السلام علیکم. میں نے honestly this is the first time hearing of it. میں نے نہیں سنا, مجھے بات بھی نہیں سمجھ آئی کہ انہوں نے نوٹس دیا کہ میں نے نوٹس دیا. نہیں, میرا نہیں خیال جی ایسا کچھ ہوا ہے. I think it's pretty unimportant. میرا خیال ہے unimportant بات ہے. I don't think I've done that. میرا نام امین خان راجپوت ہے اور میں کراچی پریس کلب کا ممبر ہوں. میرا ایک چھوٹا سا سوال یہ ہے کہ آپ سے شادی ٹوٹنے کے بعد عمران خان صاحب نے تیسری شادی کی, کیا آپ بھی تیسری شادی کریں گی؟ اچھا, شکر ہے میری شادی کا بھی آپ نے پوچھ لیا. میں کیونکہ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو ہوتا ہے نا ٹریک ریکارڈ جو میری شادیوں کا ہے وہ اتنا کوئی اچھا نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس بار ذرا سوچ سمجھ ہی کے اور بھی کچھ کام کرنا چاہیے. لیکن آئی ڈونٹ نو, نیور سے نیور, بیکاز پچھلے دنوں میرا کسی نے ہاتھ میں کوئی ویڈیو کر رہی تھی تو انہوں نے بزرگ خاتون تھیں, تو نارملی تو میں ایسی چیزوں میں بلیو نہیں کرتی, تو انہوں نے میرا دیکھا تو انہوں نے مجھے کہا بیٹا ذرا ہاتھ دیں. مجھے سمجھ نہیں آئی کہ وہ پڑھنا چاہتے. انہوں نے کہا یہ تو کیا ہے, آپ پتہ تو مجھے ہے کہ آپ کی شادیاں ہوئی ہیں لیکن دکھ نہیں رہی ہیں. میں نے کہا جی بس ایسی ہی ہوئی ہے کہ دکھتا نہیں ہے. تو لیکن انہوں نے کہا ہے کہ ہے تیسری شادی کی لکیر. میرا نام نجیب ہے, میں آواز کی نیوز سے ہوں. میڈم آپ نہیں سمجھتی کہ اس حکومت کو اپنا ٹینیور جو ہے وہ پورا کرنا چاہیے, کیونکہ عوام نے سب سے زیادہ ووٹ دیے ہیں اور 5 سال کے لیے ووٹ دیے ہیں, تو آپ نہیں سمجھتی ان کو ٹینیور پورا؟ آپ کا کیا نام ہے؟ نجیب نام ہے. اچھا نجیب, ادھر بریکنگ نیوز پہ بریکنگ نیوز آ رہی ہے. مطلب پہلے کبھی نوٹس کی بریکنگ نیوز آتی ہے, یہ بریکنگ نیوز ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ریکارڈ نمبر کے ووٹس لیے ہیں. بہرحال لیکن آپ کی خبر ہے تو صحیح ہوگی, پی ٹی آئی نے ریکارڈ نمبر کے ووٹس لیے ہیں. تو دس از بریکنگ نیوز بٹ دس از انفارمیشن فار می. بٹ اینی وے میں سمجھتی ہوں کہ جی جو پارلیمنٹری نارمس کی بات کر رہے ہیں نا, پہلی بات یہ ہے کہ ڈیموکریسی اگر ہو تو پھر آپ ڈیموکریٹک ٹریڈیشن کو برقرار رکھیں. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ جو جمہوری تسلسل کی بات کی جاتی ہے نا, یہ بھی ایک مجھے لگتا ہے کہ ایک ڈھونگ ہی ہے. جمہوریت ہو تو جمہوری تسلسل ہو. جب کوئی سلسلہ جمہوریت کی بنیاد ہی نہ ہو اور اس کی بیسس کیا ہے, فار ایگزامپل اس ریس میں اور کوئی گھوڑا ہی نہیں تھا, تو یہ کیسی جمہوریت, یہ تو جمہوری الیکشنز ہی نہ ہوئے. تو اگر
یہ بھی مان لیں کہ چلیں جو بھی ہیں ابھی پرائم منسٹر ہیں, حکومت اپنی ٹرم پوری کرے ایک بات ہے, اور لیڈر آف دا ہاؤس میں کانفیڈنس نہ ہونا, اعتماد نہ ہونا, یہ تو بات صحیح ہے نا کہ آج ہم جہاں کہیں بھی جاتے ہیں پی ٹی آئی کو خود اپنے لیڈر پہ اعتماد نہیں ہے, یعنی کہ وہ بھی اپنا جو لیڈر آف دا ہاؤس ہے اس میں اعتماد نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ حکومت تو پھر بھی چل سکتی ہے. کیا پاکستان تحریک انصاف میں اور کوئی نہیں ہے؟ کیا یہ پارٹی نہیں ہے؟ کیا یہ ون مین شو ہے؟ یا پھر آپ یہ مان لیں جو کہ میں بلیو کرتی ہوں. تو آئی تھنک کہ نو کانفیڈنس موشن لانا یا حکومت کا گرانا اتنی کوئی غیر جمہوری یا غیر پارلیمانی بات نہیں ہے. یو کے میں بھی ہوتا ہے, بہت بار ہوا, گارڈن براؤن کے زمانے میں ہوا, ابھی ٹریسا مے کے زمانے میں ہوا. تو یہ کوئی غیر پارلیمانی یا غیر جمہوری بات نہیں ہے. ہاں جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں کہ کچھ عناصر کی وجہ سے حکومت گرتی, ہاں وہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں آئی تھنک کہ ہاں حق پہ جانب ہے اس طرح سوچنے میں. لیکن اس میں بھی پھر یہ سوال مجھ سے نہیں کیا جانا چاہیے, ان سے کیا جانا چاہیے جو یہ ڈیسیجنس کر رہے ہیں. تو میں آئی ایم ناٹ ہیئر ایز اے اسپوکس پرسن اینڈ آئی ہیو نو انٹینشن آف بیکمنگ اینی ون اسپوکس پرسن. فائنل کوشچن لیں گے بیکاز میں نے ٹائم دیا ہوا ہے 5 بجے تک. جی کریں. دس از دا فرسٹ ٹائم کہ ہماری انٹریکشن ہو رہی ہے جب آپ کی شادی ہوئی تھی اور اس کے بعد جب وہ ختم ہوئی. مجھے ایک سوال ہمیشہ سے آپ سے پوچھنا تھا کہ وہ کیا ایسی چیز تھی جس نے آپ کو عمران خان کی طرف اٹریکٹ کیا تھا, اور اس کے بعد بھی جو آپ ان کے خلاف جتنی بھی آپ نے باتیں کی یا کوئی کتاب لکھی جو میں نے نہیں پڑھی, تو یہ تو بڑی فطری سی بات ہے کیونکہ ہر خاتون جن کی بیڈ فیس میں شادی ٹوٹتی ہے تو وہ ہمیشہ خلاف ہی بولتی ہیں اپنے ہسبینڈ کے. کوئی بھی ایکس ہسبینڈ کوئی بھی ان کے اس میں نہیں بولتا. تو وہ کیا چیز تھی عمران خان کی جو آپ کو اٹریکٹ کی تھی, کیونکہ ایٹ دیٹ ٹائم یو ور ویل ایکسپیرینس, اس وقت بھی آپ ایکسپیرینس تھیں, آپ کو اپنے اچھے برے کا بھی پتا تھا. کیا چیز تھی جس نے اٹریکٹ کیا ریحام خان کو؟ اور سیکنڈ میرا سوال یہ ہے کہ اس وقت جو یوکرین کی صورتحال ہے, یوکرین کی صورتحال میں روس, وزیر اعظم کا روس جانا, واٹ ڈو یو تھنک یہ صحیح ڈیسیجن تھا ان کا یا غلط ڈیسیجن؟ پہلا جو جواب ہے وہ تو آسان ہے, ریڈ دا بک. کیونکہ اتنی لمبی کتاب ہے, پلیز ریڈ دا بک. it will be insightful as a خاتون. I think you should read the book. I don't think کہ عمر کا کوئی تعلق ہے غلطیوں سے, وہ صاف ظاہر ہی ہے. اور میرا خیال ہے کہ جب آکسفورڈ کیمبرج جانے والے لوگ ڈپلومیٹک اتنا فوپا پہ فوپا کرتے جائیں, ماشاء اللہ شاہ محمود قریشی صاحب کیمبرج سے پڑھے ہوئے ہیں, ہمارے ہینڈسم پرائم منسٹر آکسفورڈ سے پڑھے ہوئے ہیں, مغرب کو مغرب سے بہتر جانتے ہیں, وہ بھی تو یوکرین چلے گئے. تو ہم تو بیچارے معصوم سے, ہم نے ساری زندگی ہاؤس وائف رہے ہیں اور اس کے بعد چھوٹی موٹی نوکری کی. تو میرا خیال ہے جب اتنے ڈپلومیٹک فرنٹ پہ انٹرنیشنل بلنڈرز کوئی کر رہا ہو, میرا خیال ہے شادیاں تو اکثر غلط ہی لوگ کرتے ہیں. یہ تو اتنی کوئی بڑی غلطی نہیں ہے. آپ پلیز یو ڈو ریڈ دا بک, کیونکہ میں نے بڑے ٹھنڈے ذہن میں, بک آؤٹ سولڈ آؤٹ ہے, کیونکہ بک جو ہے وہ میں نے بڑے ٹھنڈے دماغ سے لکھی ہے. جو لوگ مجھ کو میرے ساتھ کام بھی کرتے ہیں اور جو آپ آج بھی آپ کی انٹریکشن میرے ساتھ ہوئی ہوگی, میری الحمدللہ یہ ایک اللہ پاک کی طرف سے ایک رحمت ہے کہ آئی ایم ناٹ اے ویری ایموشنل پرسن. آئی ایم اے ویری کول پرسن. ہنستے مسکراتے زندگی گزاری ہے, لوگوں کو میرے ہنسنے مسکرانے ہی سے بہت مسئلہ ہے. آئی کانٹ چینج مائی سیلف. تو آئی ڈڈ ناٹ رائٹ اٹ ان اینی اینگر یا کسی ریونج موڈ میں. تو جو باتیں مجھے نہیں پتہ تھیں میں چاہتی تھی لوگوں کو پتہ چلیں. اینڈ اٹس ناٹ اباؤٹ ون پرسن, اٹس ناٹ اباؤٹ مائی ایکس. آپ کتاب پڑھیں آپ کو پھر سمجھ آئے گی. دا بک از اباؤٹ فیملیز اینڈ پیرنٹنگ. اچھا میڈم, راؤ افنان نامی میرا بول نیوز سے تعلق ہے, کیا کوئی مزید کوئی کتاب آ رہی ہے؟ اور آپ نے کچھ دنوں پہلے ٹویٹر پہ ایک ٹویٹ کی تھی شہر اقتدار میں موسم کی تبدیلی کے حوالے سے, اس حوالے سے بھی کچھ وضاحت کریں. جی وہ آپ کو تو پتہ ہی ہے شہر اقتدار میں پچھلے دنوں کافی کالی گھٹائیں چھائی ہوئی تھیں. اسی کہ سب لوگ کہتے ہیں کہ ویدر آپ بھول گئی ہیں, تو میں نے سوچا کہ محکمہ موسمیات اور ابھی پاکستان ٹیلی ویژن چینلز جتنے بھی ہیں وہ تھوڑا سا ڈرتے ہیں مجھے ٹیلی ویژن اسکرینس پہ لانے کے لیے. تو میں نے سوچا کہ شاید محکمہ موسمیات ہی کی کوئی اسامی ہو, تو مجھے دل بھی چاہتا ہے لیکن افورڈ بھی نہیں کر سکتے. تو میں نے اس لیے کیا کہ یاد رہے کہ میں موسم کا بھی حال اچھا بتاتی ہوں. موسم میں تبدیلی آ رہی ہے اسلام آباد میں, لیکن جیسے اسلام آباد میں پچھلے ہفتے آئی کہ اب آپ پتہ نہیں اسلام آباد میں تھے کہ نہیں تھے, 15 منٹ بہت تیز ہوائیں چلیں,
खिड़कियाँ खड़खड़ाई, बहुत ज़्यादा ऐसा हुआ, 10 मिनट के बाद धूप थी। तो इसी किस्म का मामला आजकल इस्लामाबाद में चल रहा है कि 1 मिनट हमें लगता है कि नो कॉन्फ्रेंस मोशन अभी आए कि आई, फिर हमें बताया जाता है कि जी अभी तो पेंट चल रहा है, हॉल अवेलेबल नहीं है। सो यही हाल कुछ 72 घंटे वाली जी, आई थिंक उस दिन मीटिंग्स हो रही थी, क्योंकि हमें सब कह रहे थे कि जी आप लाहौर में बैठी हुई हैं, लेकिन लाहौर सारा इस्लामाबाद में बैठा हुआ है, तो हमें लाहौर जाने की ज़रूरत नहीं है। सारा के सारा लाहौर, सारा के सारा हमारा जो सियासी जो भी एक्टिविटी हो रही थी वो मेरा ख्याल है F8 के इर्द गिर्द हो रही थी। तो 72 घंटे, मुझे मालूम है कि वो जो 72 घंटे थे, बड़े बड़े लोग दूर दूर से बुलाए गए, वो इट वॉज बेस्ड ऑन अ न्यूज़ इन्फो, जो आप भी जानते हैं।